बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमए उर्दू अदब के स्टूडेंट्स के लिए मीर का ख़ास मुतालिया जो कि पर्चा पंजुम में है उसके मुतालिक बहस जारी है। 3 अदद सवालात पेश किए जा चुके हैं। आज हम एक और जो अहम सवाल है उनका तसव्वुर हुस्न इश्क। मीर की शायरी में तसव्वुर हुस्न इश्क वो किस तरह से है, इसका हम आज जायज़ा लेंगे। एक पास पेपर का सवाल मैं आपके सामने पेश करती हूँ, उसको आप देखिए कि इज्ज़ो न्याज़ व सुपुर्दगी मीर के तसव्वुर उस इश्क की शनाख्त का बुनियादी हवाला है। इस पर इजहार ख्याल कीजिए। अब देखेंगे कि मीर के महबूब में वो तमाम खसूसियात शामिल हैं, मौजूद हैं, जो एक मिसाली पैकर में मौजूद होना चाहिए। इसके खदोखाल और अंदाज़ो इतवार में जो दिलकशी है उसका मुशाहिदा सही और गायर जमालियाती नज़र से ही हो सकता है। कहते हैं फूल गुल शम्सो कमर सारे ही थे, पर हमें इनमें तुम ही भाए बहुत। फिर कहते हैं गुल हो महताब हो आईना हो खुर्शीद हो मीर, अपना महबूब वही है जो अदा रखता है। मीर ने अपने मोजज़ बयानी से रूह मोहब्बत और रूह हुस्न के चेहरा से नकाब सिरका दी है, और जिस तरह से उन्होंने अपने चश्मे सुखन से हुस्न व इश्क की उन पुरस्रार हकीकतों और कुव्वतों की तरफ इशारा किया है जिनके दम से हयात और कायनात का उजाला है। इश्किया शायरी बड़ी उस वक्त हो सकती है और उसमें ये दूर रसी और हमागिरी उस वक्त पैदा हो सकती है जब मन जुमला और लवाजमात के इसके इश्क का मयार बुलंद हो और उसके महबूब का ताल्लुक जिनसी हालात से न हो। मीर ने समाज की एक शरीफ ज़ादी से इश्क किया था, मोहब्बत की थी और उसको पाने के लिए बहुत कुछ लुटा भी दिया था। और इनके बयान इसीलिए उनके यहाँ ना सियासत है, ना उसमें कोई दरबान है, ना उसमें कोई रश्क वगैरह मौजूद है। सारे शायरों की निस्बत बहुत कम वो महबूब के दर पर बैठे हुए इस तरह से नज़र आते हैं जिस तरह से दूसरे शायर थे। और जैसे कहते हैं कि नज़रिया इश्क के लिए वासिफ़ अली वासिफ़ के चंद अल्फाज हमारी रहनुमाई करने के लिए काफ़ी है। कहते हैं कि नज़रिया जो है हमारा इस तरह से बनता है कि अजीब बात है कि महबूब बेटा जुदा हो तो बाप की बिनाई छिन गई, और एक मुद्दत के बाद बेटे की कमीज़ की खुशबू से बिनाई लौट आई। समझ रहे हैं कि आप किसके बारे में कहा जा रहा है। कहीं महबूब भी बिनाई ना हो, अपनी चाहत का चेहरा ना रहे तो बिनाई क्या बिनाई, शायद देखने की तमन्ना ही बिनाई है, शायद महबूब का चेहरा ही बिनाई का सबब है, और यही चेहरा बिनाई का जो है वो अंजाम है। यही सब कुछ जो है वो इश्क है। महबूब कभी जलवा बनकर रूबरू होता है, कभी याद बनकर चारसू होता है। महबूब जुदा होकर भी जुदा नहीं होता, वो मर कर भी नहीं मरता। महबूब की आँख में रहता है, आँख से ओझल हो तो दिल में आ बसता है। और अगर महबूब गायब नहीं होता, मरता नहीं, अदम नहीं होता, किसी तरह से भी वो हमेशा उनके साथ रहता है। यही नज़रिया मीर की शायरी में भी हमें नज़र आता है, क्योंकि उन्होंने महबूब के हुस्न में इतना मुबालगा कभी नहीं किया कि उसमें कोई माफोकुल फितरत हस्ती नज़र आने लगे। उन्होंने तो उन खसूसियात हुस्न का बयान किया है जो इंसानों में पाई जाती हैं, और इस सिलसिला में नाक नक्शा रंग रूप चाल ढाल अंदाज नाजो अंदाज जिस्मो लिबास अलगरज हर चीज़ के असरात के वाज़े किया है। और इस तरह अनगिनत ऐसे इशार तख्लीक किए हैं जिनमें खुद जमाले यार की रंगीनी और रानाई जलवागर नज़र आती है। ये इशारे जमाल यार की रंगीनियों और रानाइयों से जलवागर नज़र आते हैं, और ये इशार ऐसे हैं जो कि पढ़ कर इंसान की तबीयत खुश होती है। कहते हैं क्या रंग में शोही है इस इसके तने नाजुक की, पैरहन अगर पहने तो इस पर भी तहे बैठे। गूंद के गोया पत्ती गुल की वो तरकीब बनाई है, रंग बदन का तब देखो जब चोली भीगे पसीने से। खौफ व ख़तर का मसलक
عشق کے خلاف ہے، اس لیے یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس میں نہ جانے کن کن مصائب سے دوچار ہونا پڑے، ان کا خیال ہے کہ اس راہ میں قدم رکھ دینا چاہیے۔ لیکن یہ اس وقت ممکن ہے جب تک کسی کے پاس اتنی جان ہو کہ اس کو لٹانے کے لیے جگرا ہو۔ عشق میں نئے خوف و خطر چاہیے، جان دینے کو جگر چاہیے۔ کہتے ہیں اعجاز عشق ہی سے جیتے رہے، وگرنہ کیا حوصلہ کہ جس میں آزار نہ ہو۔ اب عشق میں سوز و علم ایک فطری بات ہے۔ عشق اور حسن میں تباہی اور بربادی ساتھ ساتھ چلتی ہے۔ انسان کی ساری زندگی آرائش میں گزرتی ہے، آزمائش میں گزرتی ہے۔ اس کو ایسی ایسی پریشانیوں اور الجھنوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے جو زندگی کو موت بنا دیتی۔ اگرچہ عشق میں وصال کا خیال بھی پایا جاتا ہے، لیکن اس کو دوام نصیب نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فراق کا کھٹکا بھی برابر کا ہوتا ہے، اور اکثر و بیشتر عشق میں ہی تبدیل ہو جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ عشق کے ہاں سوز و درد و علم ایک ایسا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے جس کے ہاتھوں نہ صرف اس کی تکلیف پہنچتی ہے، بلکہ وہ زندگی میں ذلیل و خوار و رسوا بھی ہوتا ہے، کیونکہ اس کا ایک جگہ پر برقرار رہنا مشکل ہوتا ہے، اسے قرار نہیں آتا، اور وحشت میں مارے مارے پھرنا اس کا شعار ہے۔ کہتے ہیں عشق نے خوار و ذلیل کیا، ہم سر کو بکھیرے پھرتے ہیں، سوز و درد و داغ و علم سب جی کو گھیرے پھرتے ہیں۔ میر نے اس فن عشق کو تعمیر کیا ہے، اور اس میں رشک نہیں کہ وہ اس کو ایک فن ہی سمجھتے ہیں، کیونکہ ان کو برتنے کے لیے ایک سلیقہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ان کے خیال میں عشق کے کچھ آداب ہیں، اگر ان کا لحاظ رکھا جائے تو یقیناً عشق ایک فن کی حیثیت اختیار کرتا ہے۔ میر کے تصور عشق میں وہ پہلو خاص طور پر ابھرتے نظر آتے ہیں کہ ایک تو اس کی ناکامی، جس کے نتیجہ میں رنج و الم کا ماحول پیدا ہونا یقینی ہے، اور دوسری بات اس کی بلندی اور خصوصیات جو اثار و قربانی پاکیزگی کا تصور پیدا ہوتا ہے، اور وہ اس کے ہاں پیدا ہوتی ہیں تاکہ اس کے قربانی دی جا سکے۔ انہی خصوصیات کے باعث وہ ایک اعجاز کی صورت اختیار کر لیتے ہیں۔ در حقیقت پرکھنے کی نظر ہونی چاہیے، یہ بات اس میں بہت ضروری ہے۔ میر نے کبھی جنسی نفسیات اور عشقیہ زندگی کے کامیاب مرکب پیش کیے ہیں۔ ان کی اکثر جو غزلیں ہیں وہ وجدانی فضا کی آئینہ دار ہیں، اور ان سے عشقیہ وجدان کی ایک دنیا تعمیر ہو سکتی ہے۔ انہوں نے حسن و عشق کی دنیا تعمیر کی، اور زندگی کے پس منظر کے ساتھ، اس لیے کہ وہ زیادہ دلکش اور مؤثر رہے۔ یہی وہ منزل ہے جہاں حیات و جمال اور حسن و عشق کے ظاہری جو حدود ہیں وہ ٹوٹ جاتے ہیں، اور ادب و شعر میں دوامی حیثیت اختیار کر لیتے ہیں۔ عشق کا تعلق سماج سے بہت گہرا ہے۔ نفسیات کی تعمیر میں خارجی حالات کا بڑا دخل ہے۔ سماجی روایتوں کا اثر ہمارے جذبات و احساسات پر پڑتا ہے، اور اسی آب و ہوا میں وہ مخصوص ذہنی کلچر بنتا ہے، جس کی مدد سے ہم حسن کا احساس اور عشق کی گرمی محسوس کرتے ہیں۔ میر کے یہ اشعار انفرادیت کی خلا میں نہیں لکھے جا سکتے۔ دور بیٹھا غبار میر، اس سے عشق بن یہ ادب نہیں آتا، پاس ناموس عشق تھا ورنہ کتنے آنسو پلک تک آئے تھے۔ میر کا تصور حسن و عشق اگر اور بھی اس میں آپ شامل کرنا چاہیں اپنی طرف سے اہم نکات تو کر سکتے ہیں، کیونکہ پوری شاعری پورا ان کا دیوان بھرا پڑا ہے حسن و عشق کے تصور سے، اور یہ کچھ نکات آپ کے لیے پیش کیے ہیں تاکہ انٹروڈکشن تو کم از کم ہو جائے۔ اس کے بعد آپ اپنی سمجھداری، اپنے علم کی بدولت اس میں مزید اضافہ کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ سنیے گا، شیئر کیجئے،
اور سبسکرائب کیجئے، اور ماسٹر کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ اس کو اچھی طرح سے پڑھ کے کمنٹس بھی لکھنا ضروری ہے میرے لیے، تاکہ پتہ چلے کہ آپ لوگوں کو اس سے کچھ فائدہ بھی ہو رہا ہے یا نہیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔